अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद फैज़ान और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं अल जज़ीरा लितअल्लुमिल अरबिया का एक नया चैप्टर जिसका नाम है मन अंता। उर्दू में कहेंगे आप कौन हैं, या कह सकते हैं तुम कौन हो, और इंग्लिश में कहेंगे हु आर यू। यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में एक मुकालमा है सिक्योरिटी मैन और एक बच्चे के दरमियान। तो आइए बिला किसी ताख़ीर के शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले है रजुलुल अमनी, यानी कि सिक्योरिटी मैन ने बच्चे को मुखातब करते हुए कहा सबाहुल खैरी, या कह सकते हैं सबाहुल खैर, यानी सुबह खैर, और इंग्लिश में कहेंगे गुड मॉर्निंग। उसके जवाब में बच्चे ने कहा सबाहुल नूर। इसका भी मतलब है सुबह खैर, यानी कि गुड मॉर्निंग। अरबी में देखिए दोस्तों, दोनों के लिए अलग अलग वर्ड है, यानी कि अगर आप गुड मॉर्निंग का जवाब दे रहे हैं तब आप कहेंगे सबाहुन नूर, और अगर आप गुफ्तगू की शुरुआत कर रहे हैं तब कहेंगे सबाहुल खैर। यहाँ पर दोस्तों हा पर पेश है, लेकिन आम तौर पर हा पर ज़बर होता है, तो कहते हैं सबाहल खैर या सबाहन नूर। उसके बाद सिक्योरिटी मैन ने कहा कैफ़ा हालुका, कैसे हो, या कह सकते हैं तुम्हारा हाल कैसा है। इंग्लिश में कहते हैं हाउ आर यू। तो बच्चे ने जवाब दिया बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह, ठीक हूँ, खैरियत से हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, यह कह सकते हैं अल्लाह का शुक्र है। यहाँ पर है दोस्तों बिखैरिन के बाद वल्हम्दुलिल्लाह, और इसका लफ्ज़ी तर्जमा होगा तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है, लेकिन उर्दू में हम यहाँ पर कहेंगे अल्लाह का शुक्र है, क्योंकि आम तौर पर उर्दू बोलचाल में हम यही कहते हैं ठीक हूँ, खैरियत से हूँ, अल्लाह का शुक्र है। लेकिन अगर आप चाहें तो अल्हम्दुलिल्लाह से भी इसका तर्जमा कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों ये है आना बिखैरिन, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि मुब्तदा को हस्फ कर देते हैं, यानी कि ओमिट कर देते हैं, तो सिर्फ कहते हैं बिखैरिन, यानी कि खैरियत से हूँ, ठीक हूँ, फ़ाइन। और जो दूसरी चीज़ यहाँ पर गौर करने की है वो ये है कि बिखैरिन के बाद अल्हम्दुलिल्लाह से पहले वाव का इस्तेमाल किया गया है, यानी ये नहीं कहेंगे अना बिखैरिन या बिखैरिन अल्हम्दुलिल्लाह, बल्कि कहेंगे बिखैरिन या अना बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह, वाव के साथ। तो ऊपर था कैफ़ा हालुका, यानी कि हाउ आर यू, तो यहाँ पर कह सकते हैं फाइन थैंक गॉड। उसके बाद सिक्योरिटी मैन ने कहा अंता हुना मा मन, तुम यहाँ किसके साथ हो। इंग्लिश में कहेंगे हु आर यू हेयर विद। तो बच्चे ने जवाब में कहा अना हुना मा वालिदी, मैं यहाँ पर अपने वालिद के साथ हूँ। इंग्लिश में कह सकते हैं आई एम हेयर विद माई फादर। उसके बाद सिक्योरिटी मैन ने कहा व आइना वालिदुक, तुम्हारे वालिद कहाँ हैं। यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ जो गौर करने की है वो ये है कि अरबिक में आमतौर पर हर जुमले से पहले वाव का इस्तेमाल होता है, लेकिन इंग्लिश में या उर्दू में उमूमन इस वाव का तर्जमा नहीं करते हैं। तो यहाँ पर हम कहेंगे तुम्हारे वालिद कहाँ हैं। इंग्लिश में कह सकते हैं वेयर इज़ योर फादर। उसके बाद बच्चे ने कहा काना हुना मुंदु दकीक़तिन, वो यहाँ 1 मिनट पहले थे। मुंदु का तर्जमा दोस्तों 2 तरीक़े से करते हैं। कभी इसका तर्जमा करते हैं से यानी सिंस, और कभी इसका तर्जमा करते हैं पहले से, यानी कि अगो, इंग्लिश में आता है इसके लिए। यहाँ पर हम करेंगे पहले से, क्योंकि यहाँ पर सिंस यानी कि से वाला तर्जमा फिट नहीं बैठ रहा है। और इंग्लिश में कह सकते हैं ही वॉज हेयर अ मिनट अगो। उसके बाद है वलाकिन ला आरिफु आइना हुआ अल आना। यहाँ पर हम चाहें तो कह सकते हैं वलाकिन्नी, और चाहें तो कह सकते हैं वलाकिन, दोनों सही होगा। उर्दू में कहेंगे लेकिन मैं नहीं जानता
आईना हुआ, वो कहाँ है, अल-आन, अभी। यहाँ पर भी दोस्तों देखिए मैंने वाव का तर्जमा नहीं किया, यानी सिर्फ कहा लेकिन, और लेकिन नहीं कहा। और इंग्लिश में कहेंगे बट आई डोंट नो वेयर ही इज़ नाउ। यहाँ पर दोस्तों बहुत से लोग एक गलती करते हैं, और वो ये है कि इसे यानी आईना हुआ इसको सवालिया जुमला समझ लेते हैं, लेकिन असलन ये सवालिया जुमला नहीं है बल्कि ये खबरिया जुमला है, क्योंकि इससे पहले भी एक जुमला है जो इससे मुताल्लिक़ है। जैसे यहाँ पर है वलाकिन ला आरिफु, लेकिन मैं नहीं जानता। अब आगे बता रहे हैं कि मैं क्या नहीं जानता, तो ये नहीं जानता कि वो अभी कहाँ है। तो बहुत से लोग इसे इंग्लिश में सवालिया जुमला बना देते हैं, जैसे कहते हैं बट आई डोंट नो वेयर इज़ ही नाउ। तो ये यहाँ पर गलत होगा, यहाँ पर हम वेयर इज़ ही नाउ नहीं कह सकते हैं। वेयर इज़ ही नाउ तब कहेंगे जब बट आई डोंट नो ना हो यहाँ पर, यानी कि इस जुमले की शुरुआत ही इसी से हो कि वेयर इज़ ही नाउ। इसे दोस्तों अच्छे से जहन में रख लीजिए, क्योंकि इसमें बहुत से लोग गलती करते हैं। जैसे एक दूसरी मिसाल है कि मैं आपसे पूछूं कि आपने क्या किया, तो मैं कहूँगा इंग्लिश में व्हाट डिड यू डू। अब यहाँ पर ये सवालिया जुमला है, लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि मैं नहीं जानता कि आपने क्या किया, तो मैं कहूँगा आई डोंट नो व्हाट यू डिड। अगर मैं कहूँ यहाँ पर आई डोंट नो व्हाट डिड यू डू, तो ये जुमला गलत होगा। उसके बाद सिक्योरिटी मैन ने कहा ला तक़लक़, फ़िक्र ना करो, परेशान मत हो। इंग्लिश में कहेंगे डोंट वरी। उसके बाद कहा मस्मुका, तुम्हारा नाम क्या है, व्हाट इज़ योर नेम। बच्चे ने जवाब दिया इस्मी शाकिर अब्दुल गफ़ूर अल अस्यूती, मेरा नाम शाकिर अब्दुल गफ़ूर अस्यूती है। उसके बाद सिक्योरिटी मैन ने पूछा मा जिनसियतुक, तुम्हारी कौमियत क्या है, यानी तुम्हारी नेशनैलिटी क्या है, व्हाट्स योर नेशनैलिटी। तो बच्चे ने जवाब दिया आना मिस्रीयुन, मैं मिस्री हूँ। इंग्लिश में कहेंगे आई एम इजिप्शियन। उसके बाद सिक्योरिटी मैन ने कहा कम उम्रुक, तुम्हारी उम्र कितनी है। इंग्लिश में कहेंगे हाउ ओल्ड आर यू। बच्चे ने जवाब दिया इंदी आशुरु सनावातिन, मैं 10 साल का हूँ। यहाँ पर दोस्तों चाहे तो ये भी कह सकते हैं उम्री आशुरु सनावातिन, लेकिन यहाँ पर कहा है इंदी आशुरु सनावातिन, तो ये भी एक तरीक़ा है उम्र बताने का, यानी कि इंदा का इस्तेमाल करेंगे और उसके बाद ज़मीर का इस्तेमाल करेंगे। अब ज़मीर को पर्सन के मुताबिक तब्दील करेंगे, जैसे कहें इंदहु आशुरु सनावातिन, वो 10 साल का है, या इंदा का आशुरु सनावातिन, तुम 10 साल के हो। और इंग्लिश में कहेंगे आई एम 10 years old। उसके बाद सिक्योरिटी मैन ने पूछा हल तारिफु उन्वाना उसरतिक, क्या तुम्हें अपने घर का पता मालूम है, या कह सकते हैं क्या तुम्हें अपना फैमिली एड्रेस मालूम है। तो बच्चे ने जवाब दिया नाम अना अस्कुनु फ़ी विल्ला रक़म 4 फ़ी मुजम्मइ ज़ुहूरी बिमिंतक़तिल गर्राफ़ती, हाँ मैं अलगर्राफ़ा के इलाक़े में अज़्ज़ुहूर कॉम्प्लेक्स में या कंपाउंड में विला नंबर 4 में रहता हूँ। यहाँ पर दोस्तों ये जो फ़िला है ये वही विला है जो हम उर्दू या इंग्लिश में इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पर इसका तर्जमा ना करके उसको ऐसे ही अरबी में लिख दिया गया है, लेकिन इसको हम पढ़ेंगे विला ही। उसके बाद है दोस्तों रक़म। तो आम तौर पर रक़म पर कोई एराब ज़ाहिर नहीं करते हैं, बल्कि ऐसे ही कह देते हैं विला रक़म 4, यानी कि रक़म को रक़म ही इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद है फ़ी मुजम्मइ ज़ुहूर, यानी कि अज़्ज़ुहूर कॉम्प्लेक्स या कंपाउंड, और उसके बाद है बिमिंतक़तिल गर्राफ़ा,
غرافہ کے علاقے میں۔ یہاں پر دوستوں دیکھیے میں کے لیے فی کی جگہ پر با کا استعمال ہوا ہے۔ تو اس کا قاعدہ یہ ہے کہ اگر کسی جملے میں دو جگہوں کا تذکرہ ہو تو جو جگہ بڑی ہوگی اس سے پہلے با کا استعمال کرتے ہیں اور جو چھوٹی ہوگی اس سے پہلے فی کا استعمال کرتے ہیں۔ یعنی کہ غرافہ ایک بہت بڑا علاقہ ہے اور اس علاقے کے اندر جو ہے وہ مجمع الظہور آتا ہے اور پھر اس کے اندر ولا نمبر 4 آتا ہے۔ اور انگلش میں اس کا رول یہ ہے کہ بڑی جگہ سے پہلے ان کا استعمال ہوگا اور چھوٹی جگہ سے پہلے ایٹ کا استعمال ہوگا۔ اس کے بعد سیکورٹی مین نے کہا حل تتذکر رقم ہاتف والدک، کیا تمہیں اپنے والد کا فون نمبر یاد ہے؟ انگلش میں کہہ سکتے ہیں ڈو یو ریممبر یور فادرز فون نمبر؟ تو بچے نے جواب دیا نعم اتذکرہ، ہاں مجھے یاد ہے۔ ہو سے مراد یہاں پر رقم ہے یعنی کہ نمبر، یس آئی ریممبر اٹ۔ اس کے بعد کہا رقم ہاتفی والدی ہوا کذا و کذا۔ تو یہاں پر دوستوں فون نمبر جو بتانے کا طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ جیسی گنتی لکھی ہے ویسے ہی اس کو پڑھ دیں گے۔ تو یہاں پر ہے 7 5 8 4 3 2 1، تو ہم کہیں گے 7 5 8 4 3 2 1۔ تو پورا جملہ ہو جائے گا رقم ہاتفی والدی ہوا 7 یعنی کہ گولتا کے ساتھ 7 5 8 4 3 2 1۔ اس کے بعد سیکورٹی مین نے بچے کے والد کو فون کیا تو پوچھا السید عبد الغفور، یہاں پر سوالیہ نشان ہے، یعنی کہ جب آواز آئی سامنے والی کی طرف سے تو پوچھا یعنی کنفرم کیا کہ کیا سید عبد الغفور بات کر رہے ہیں؟ تو والد نے کہا نعم، ہاں۔ تو سیکورٹی مین نے کہا انا جاسم، میں جاسم ہوں، رجل امن فی مول یزدان، یزدان مال کا سیکورٹی مین، یعنی کہ میں یزدان مال کا سیکورٹی مین جاسم بول رہا ہوں۔ یہاں پر دوستوں یہ جو مول ہے یہ یہاں پر جو انگلش میں مال استعمال ہوتا ہے وہی ہے، یہ پورا نام ہوگا یزدان مال، تو اس لیے یہاں پر اس کا ترجمہ نہیں کیا ہے بلکہ مول یزدان کہہ دیا ہے۔ اس کے بعد کہا ابن کا شاکر معی الآن، آپ کا بیٹا شاکر الآن اس وقت یا ابھی معی میرے ساتھ ہے۔ پھر کہا لا تقلق، فکر نہ کریں یا پریشان نہ ہوں۔ تو والد نے کہا حقاً، واقعی، سچ میں، انگلش میں کہتے ہیں ریئلی۔ پھر کہا الحمدللہ، یعنی اللہ کا شکر ہے۔ این انتم، آپ لوگ کہاں ہیں؟ یہاں پر دوستوں ہونا چاہیے تھا انتما، کیونکہ مراد جو یہاں پر ہے وہ ہے جاسم یعنی کہ سیکورٹی مین اور بچہ، لیکن استعمال کیا ہے انتم۔ پھر سیکورٹی مین نے کہا نحن بجانب البوابۃ رقم 3، ہم گیٹ نمبر 3 کے پاس ہیں۔ انگلش میں استعمال ہوتا ہے اس کے لیے نیکسٹ ٹو، بجانبی کے لیے کہتے ہیں نیکسٹ ٹو، وی آر نیکسٹ ٹو دا گیٹ نمبر 3۔ تو والد نے کہا سأکون عندکم بعد دقیقۃ انشاء اللہ، میں 1 منٹ کے بعد آپ لوگوں کے ساتھ ہوں گا یا رہوں گا انشاءاللہ، یا کہہ سکتے ہیں میں آپ لوگوں کے پاس 1 منٹ کے بعد پہنچ جاؤں گا انشاءاللہ۔ پھر کہا شکراً جزیلاً سید جاسم، بہت بہت شکریہ مسٹر جاسم۔ سید کا جو ترجمہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں مسٹر سے انگلش میں۔
اور اردو میں کہہ سکتے ہیں جناب. بہت بہت شکریہ جناب جاسم. صاحب بھی بڑھا سکتے ہیں آگے. اور یہاں پر دوستوں ایک چیز غور کرنے کی ہے، وہ یہ ہے کہ سید کا جو استعمال ہوتا ہے وہ دو طریقے سے ہوتا ہے، کبھی الف لام کے ساتھ اور کبھی بنا الف لام کے. تو یہاں پر استعمال ہوا ہے الف لام کے بغیر، اور اوپر استعمال ہوا تھا یہاں پر الف لام کے ساتھ. اور بات چیت میں عام طور پر اس پر اعراب ظاہر نہیں کرتے ہیں بلکہ کہتے ہیں سید. اس کے بعد سیکورٹی مین نے کہا عفواً سید عبد الغفور. یہاں پر اس کا لفظی ترجمہ ہوگا عفواً کا معاف کیجیے گا، لیکن یہاں پر یہ ترجمہ نہیں ہوگا بلکہ ہم یہاں کہہ سکتے ہیں کوئی بات نہیں. جیسے ہم انگلش میں کہتے ہیں شکریہ کے جواب میں یور ویلکم، یا مینشن ناٹ، یا کہتے ہیں ڈونٹ مینشن اٹ. تو اسی طرح عربی میں استعمال کرتے ہیں یہاں پر شکریہ کے جواب میں عفواً. اس کے بعد کہا لا شکر علی واجبین، یعنی شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے علی واجبین، فریضے پر، یعنی کہ فریضے کی ادائیگی پر. یعنی یہ میرا فریضہ تھا کہ میں اس بچے کو، یعنی آپ کے بچے کو آپ تک پہنچاؤں، لہٰذا شکریہ بولنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد والد نے کہا الی اللقاء، یعنی کہ پھر ملتے ہیں، اور انگلش میں کہتے ہیں بائے. پھر سیکورٹی مین نے بھی کہا الی اللقاء، یعنی پھر ملتے ہیں، بائے. یہاں پر دوستوں الی اللقاء کی جگہ پر اور بھی کلمات استعمال ہوتے ہیں، جیسے آپ کہہ سکتے ہیں مع السلامہ، یا کہہ سکتے ہیں وداعاً. اسی طرح کہہ سکتے ہیں رافقت کا سلامہ، اور اگر سامنے والا کوئی، یعنی سامنے والی کوئی فیمیل ہو تو کہہ سکتے ہیں رافقت کی سلامہ، اور سامنے اگر کئی لوگ ہوں تب کہہ سکتے ہیں رافقت کم السلامہ، یعنی کہ جو ضمیر ہے وہ مخاطب کے حساب سے تبدیل ہوگی. اور اسی طرح کہہ سکتے ہیں استودعکم اللہ یا استودعک اللہ، یہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. یہ سب استعمال ہوتا ہے بائے یا گڈ بائے کے معنی میں. تو دوستوں یہ تھا آج کا لیسن. اب آئیے مفردات دیکھ لیتے ہیں. تو یہاں پر سب سے پہلے ہے عمر، یعنی کہ عمر، اور انگلش میں اس کے لیے استعمال کرتے ہیں ایج، یا یہاں پر استعمال کیا تھا اوپر اولڈ. اس کے بعد ہے جنسیتن، قومیت یعنی نیشنلٹی. اس کے بعد ہے عنوان یعنی پتہ، انگلش میں کہیں گے ایڈریس. اس کے بعد ہے والدن یعنی والد، انگلش میں کہیں گے فادر. اس کے بعد ہے اسرتن یعنی فیملی. اس کے نیچے ہے مجمعن یعنی کہ کمپاؤنڈ یا کمپلیکس. اس کے بعد ہے منطقتن یعنی ایریا، اردو میں کہیں گے علاقہ. اور سب سے آخر میں ہے منذ یعنی کہ سے، اور انگلش میں کہیں گے سنس. اور کبھی کبھی اس کا ترجمہ اگو یعنی کہ پہلے سے بھی کرتے ہیں، جیسا کہ یہاں پر میں نے اس ویڈیو میں کیا تھا اوپر. اس کے بعد دوستوں یہاں پر چند ایکسپریشنز ہیں، جیسے صباح الخیر، گڈ مارننگ، اور اس کے جواب میں کہیں گے صباح النور یعنی گڈ مارننگ. اس کے بعد ہے کیفا حالکا یعنی آپ کیسے ہیں یا آپ کا حال کیسا ہے، اور انگلش میں کہیں گے ہاؤ آر یو. اس کے بعد ہے لا تقلق یعنی کہ فکر نہ کریں، پریشان مت ہوں، ڈونٹ وری. اس کے بعد ہے شکراً جزیلاً یعنی کہ بہت بہت شکریہ، انگلش میں کہیں گے تھینک یو ویری مچ، یا کہہ سکتے ہیں صرف تھینک یو. اور سب سے آخر میں ہے الی اللقاء یعنی کہ پھر ملتے ہیں یا خدا حافظ، اور انگلش میں کہیں گے بائے. تو دوستوں یہ تھا آج کا لیسن. امید کرتا ہوں کہ آپ کو پوری طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا. تو اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، دوسروں تک شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں تاکہ آپ کو اس طرح کی ویڈیوز بآسانی مل سکیں. جلد ہی ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے فی امان اللہ.